बैक टू इमरान रियाज खान केस। हुआ ये कि अभी वो इसी दफ्तर में मौजूद हैं। ज़राए के मुताबिक इमरान रियाज खान को सारी रात बड़े तरीके से पूछगिछ की जाती रही, उनसे पासवर्ड्स भी मांगने की कोशिश जो है वो की जा रही है। पूछा जा रहा है कि बताएं आप अपनी डिवाइसेस, तो उनकी ले ली गई, फ़ोन शोन ले लिए। अब खुशकिस्मती इमरान रियाज खान की है कि कल रात जब वो अपने बच्चों को सैर करवाने का प्लान बना रहे थे और उनको ये शक हुआ कि ये ना हो कि कोई गड़बड़ हो जाए, तो उन्होंने कहा कि मेरे बच्चे बाद में आ जाएं, मैं पहले चला जाता हूँ। अगले दिन उनके बच्चों की फ्लाइट थी। जब वो एयरपोर्ट पहुंचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनका नाम तो स्टॉप लिस्ट में डाला जा चुका है और ये नाम एक दिन के अंदर अंदर, ज़राए के मुताबिक एक दिन के अंदर अंदर मैनेज करके स्टॉप लिस्ट में डलवाया गया। यानी बड़े पक्के ऑथेंटिक सोर्सेस बताते हैं कि अगर आप ये कल तक इनकी लिस्ट, यानी कल तो उठाया गया है, परसों तक आप ये लिस्ट चेक करते तो स्टॉप लिस्ट में इमरान रियाज खान का नाम नहीं था, जिसका मतलब है कि किसी बंदे ने बहुत क्लोजली वॉच किया उनका सारा प्लान, जिसको पता चला कि वो निकल रहे हैं, तो उस प्लान को देखते हुए फौरी तौर पर उनका जो नाम है वो स्टॉप लिस्ट में डाला गया। अब केस क्या है, कैसी मज़हक़खेज़ बात है कि 29 नवंबर की एक FIR छुपा के रखी गई थी सिर्फ इसलिए कि कोई ऐसा मौका आएगा जो दोबारा अगर इमरान रियाज खान को पकड़ना पड़े तो एक एक्सक्यूज बन सके और पकड़ा जा सके। तो इस वक्त वो केस बनाया गया है और वैसे जो मुकदमा बनाया गया है उसमें इमरान रियाज खान ने तौहीन नहीं की, सर्वे करवाया है। तो अगर किसी को सर्वे के नताइज पर एतराज़ है तो फिर पाकिस्तान की जितनी भी सर्वे कंपनीज है, मेरा ख्याल है उन सबको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि वो सिर्फ अवाम ने अपनी राय का इजहार किया था। अगर वो अरशद शरीफ साहब की मुझे बात याद आती है, अल्लाह बख्शे, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे, आमीन, कहा करते थे कि अगर आपको शीशे में अपना चेहरा पसंद नहीं आ रहा तो शीशा ना तोड़िए, अपने चेहरे को साफ कीजिए। तो मसला यहाँ पर यह है कि शेख रशीद को आधी रात को इस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार कर लिया जाता है कि उन्होंने तौहीन ज़रदारी की है। उन्होंने आसिफ ज़रदारी का प्लान लीक कर दिया कि जो इमरान खान को कत्ल करवाने का मंसूबा बना रखा था उन्होंने बकौल शेख रशीद। शेख साहब का कहना था कि मेरे पास सबूत भी हैं इस बात को साबित करने के, अपने इस दावे को साबित करने के कि कैसे आसिफ ज़रदारी ने इमरान खान को, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को कत्ल करवाने का मंसूबा बना रखा है। और अगर कोई रेलेवेंट अफसरान आकर चेक भी करना चाहते हैं तो मैं सारे सबूत देने के लिए तैयार हूँ। वहीं पुलिस ने शेख रशीद का ये बयान रिकॉर्ड करने से ही इनकार कर लिया और उसके बाद हम देखते हैं कि तौहीन आसिफ ज़रदारी के केस में कल रात को शेख रशीद साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है रावलपिंडी से। दूसरी तरफ उससे चंद घंटों के वक्फे से इमरान रियाज खान साहब को लाहौर एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया जाता है तौहीन साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा के जुर्म में ये मुकदमा बनाया जाता है। तो अगर इसको कानूनी एतबार से देखा जाए, जो मेरी माहिरीन कानून से गुफ्तगू हुई है, तो इस केस में कोई जान नहीं है, ये कोई इतना सब्सटेंशियल केस नहीं है, ये कोई ऐसी बात ही नहीं है। क्यों? क्योंकि अवाम ने अपनी राय का इजहार किया है। ये तो बहुत बार होते हुए हमने देखा है, लोग जनरल जिया पे बात करते हैं, जनरल याह्या खान पे बात करते हैं, जनरल अयूब पे बात करते हैं, लेकिन जनरल मुशर्रफ पे बात करते हैं, लेकिन तब बात करते हैं जब वो साबिक हो जाते हैं। बाजवा साहब की दफा कुछ डिफरेंट बात ये थी कि अवाम अब खुद बहुत सारी गलतियां देख रही थी। अब ये मीडिया का दौर है, डिजिटल मीडिया का दौर है, कितने लोगों के फोन आप छीनेंगे, कितने लोगों की जुबान आप बंद करेंगे। अगर कोई शख्स आइन और कानून के दायरे में रहते हुए अपनी राय का इजहार कर रहा है और अपने मुल्क की बेहतरी की बात कर रहा है तो उसको आप जुबानबंदी नहीं कर सकते। ये पाकिस्तान के कानून, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे आइन का आर्टिकल 19 बड़ा क्लियर है इस मामले में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के एतबार से। और एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट जो इमरान रियाज खान से हमारे बहुत करीबी ज़राए की जो गुफ्तगू हुई, जो वो बताते हैं, तो वो ये है, इमरान रियाज खान ने पैगाम दिया पूरी कौम को कि ये अगर मेरी जाती लड़ाई होती, मेरी पर्सनल लड़ाई किसी भी एक शख्स के साथ होती या दो लोगों के साथ होती तो मैं हथियार डाल देता, मैं कॉम्प्रोमाइज कर लेता कि चलें आपकी अना मुझसे ऊंची सही, आप जीत जाए, मैं हार जाता हूँ। लेकिन ये बात हमारे मुल्क की है, ये मेरे मुल्क की खुददारी और सालमियत की बात है। ये बात ये नहीं है कि नून लीग, PTI या पीपल्स पार्टी। बात ये है कि जिस वक्त आपका वजीर आजम कहे कि मैं मांगने नहीं आया लेकिन मजबूरी है, जिस वक्त आपका वजीर आजम ही आपको कहे कि आप एक भिखारी कौम है और भिखारियों की कोई चॉइस नहीं होती, बेगर्स आर नॉट चूजर्स, जब इस तरह की हौसला शिकनी वाली बातें आपका वजीर आजम करेगा
تو پھر ہم پر لازم ہے کہ ہم اس چیز پر ریٹیلیٹ کریں، کیونکہ آپ یو آر ایز اسٹرانگ ایز یو تھنک یو آر اینڈ یو آر ایز ویک ایز یو تھنک یو آر. آپ اپنے بارے میں جو تاثر اپنے دماغ میں رکھتے ہیں آپ آٹومیٹکلی ویسے ہی ہوتے چلے جاتے ہیں ایونچولی. سو اس وقت اگر ہم آپ کو دکھا سکیں کہ پاکستانی عوام جو ہے وہ پہنچنا شروع ہو چکی ہے. یہ مناظر ہیں جی FIA سائبر کرائم آفس کے باہر کے، اور ابھی سے آپ دیکھیں کہ لوگ آ رہے ہیں، اپنا کنسرن شو کر رہے ہیں، لوگ یہاں پہ آنا شروع ہو گئے ہیں. مختلف شہروں سے لوگوں نے لاہور کا رخ کرنا شروع کر دیا ہے. لوگ لاہور پہنچ رہے ہیں جی، اور عمران ریاض خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آ رہے ہیں. آلریڈی بہت سے لوگ لاہور فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے لیے پہنچ رہے تھے، اور اب عمران ریاض خان کو جس طرح سے غیر قانونی حرکتیں کی گئی ہے کہ ایک شخص پہ ایک FIR بنتی ہی نہیں، ایک بوگس FIR بنا کے آپ ایک شخص کو صرف اس لیے ٹارچر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی اس شخص کی آپ زبان بندی کر سکیں، اس کے گھر والے پریشان ہو جائیں گے، اس پہ پریشر آ جائے گا. تو یہ اب حربے نہیں یہاں پہ آزمائے جا سکتے. اور آخر میں عمران ریاض خان اور ہم جتنے بھی لوگ ہمیشہ فوج کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، ریاست کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، پہلے بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں، آخری دم تک انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. کسی کے سر پہ احسان نہیں کیا، اپنے ملک کی محبت میں کھڑے ہوتے ہیں. لیکن ہم وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو اسائلم لے کے بھاگ جائیں کہ جی اس ملک سے بھاگنے کا کوئی ایکسکیوز مل جائے. عمران خان نے گولیاں کھائی نا، فارمر پرائم منسٹر عمران خان نے گولیاں کھائیں، وہ گولیاں کھا کے بھی ڈٹا رہا، ٹوٹی ہوئی ٹانگ کے ساتھ وہ کھڑا ہو کے عوام کو ہاتھ ہلاتا رہا کہ انشاءاللہ ڈٹ کے رہنا ہے، ہم پاکستان کو دوبارہ سے ایک آزادی اور خود مختاری کے راستے پر لے کے چلیں گے انشاءاللہ. سو جس طرح عمران خان ڈٹے رہے تھے، اسی طرح پاکستان کا ہر فرد آج اپنے ملک کے لیے ڈٹا ہوا ہے اور ہمیشہ ڈٹا رہے گا انشاءاللہ. یہ گرفتاریاں، یہ اونچے ہتھ کنڈے، یہ فضول باتیں کہ جی آپ نے فلاں بات کیوں کر دی، ایز لانگ ایز آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے کی ہے اور ملک کی بہتری کے لیے کی ہے. پاکستان کا قانون بھی ساتھ نہیں دیتا اس طرح کی غیر قانونی حرکتوں کا. سو ابھی تک ذرائع کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ FIA نے مس ہینڈل نہیں کیا، مین ہینڈل نہیں کیا، بدتمیزی وغیرہ نہیں کی، صرف پوچھ گچھ کر رہے ہیں، طریقے سے بات چیت کر رہے ہیں ان سے. سو ابھی ایک اچھی بات یہ ہے کہ عدالت نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ان کو پروڈیوس کیا جائے، FIA جو ہے وہ عمران ریاض خان کو پروڈیوس کرے کورٹ کے سامنے. لیکن اب آپ سنیں گے تھوڑی دیر میں کہ میجسٹریٹ صاحب جو ہے ووٹ کے چلے گئے، اور اچانک سے جس طرح فواد چودھری کی جس وقت کل ضمانت کا آرڈر آیا تو آپ نے دیکھا کہ اچانک سے تالے لگ گئے، فون بند ہو گئے. سو کر لیں، بھاگ سکتے ہیں، جتنا بھاگنا چاہتے ہیں آپ بھاگیں، یہ آپ کے پاس بھی چوائس ہے، جتنا بھاگ سکتے ہیں بھاگیں. الیکشن بھی ہوگا انشاءاللہ، جیتے گا بھی وہی انشاءاللہ جس کو پاکستان کی عوام اپنے ووٹ کی طاقت سے لائے گی. کرپشن کے خلاف پاکستانی عوام ڈٹ کے کھڑی ہے، انشاءاللہ کھڑی رہے گی اور لڑے گی انشاءاللہ تعالی. جو کر سکتے ہو کر لو انشاءاللہ تعالی، جو بگاڑ سکتے ہو بگاڑ لو. آج پاکستان کی عوام یہ فیصلہ کر بیٹھی ہے انشاءاللہ کہ ہم نے باطل کے خلاف حق کے راستے پہ ڈٹ کے چلنا ہے انشاءاللہ. We'll keep you posted on عمران ریاض خان's case انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.